व्यंग करता है और टिप्पणी करता है और डायलॉग बोलता है और कहता है हुसैन, क्या तुम्हारे जवान सब खत्म हो गए? क्या तुम्हारे अंदर कोई नौजवान न बचा जो तुमने इन बच्चों को भेजा है? तो बड़े भाई आम ने कहा, ओ जालिम, ये मत देख मैं छोटा हूं या बड़ा, ये तो देख कि हक के लिए लड़ने का हौसला कितना रखता हूं, इस्लाम को बचाने के लिए हिम्मत कितना रखता हूं। छोटे भाई ने कहा, इधर सुन, जुमलेबाजी बाद में करना, पहले आके मुकाबला करके दिखा। अल्लाहु अकबर कबीरा। वो छोटे छोटे बच्चे कितनी देर तलवार चलाते, कितनी देर नेज़े को सहते, कितने देर दुश्मनों का मुकाबला कर सकते थे। अल्लाहु अकबर, बिलाखिर वो दोनों बच्चे शहीद हो जाते हैं। इमाम हुसैन अपने दोनों भाइयों को अपने गोद में उठा कर लाते हैं, लेकिन इमाम है कि सब्र करते जा रहे हैं, सब्र करते जा रहे हैं, कदम कदम पे सब्र कर रहे हैं, कदम कदम पे हुसैन सब्र से लिपट गए हैं। अब ना सब्र को हुसैन से कोई अलग कर रहा है, न सब्र हुसैन से अलग हो रहा है, बल्कि सब्र देखना है तो हुसैन को देखो, हुसैन दिखेंगे तो सब्र दिखेगा। गोया आज वो सब्र करबला के मैदान में चलता हुआ नजर आएगा। मेरे मीठे और प्यारे इस्लामी भाइयों, अब्बास अलंबरदार आ जाते हैं, अर्ज करते हैं, हुसैन अब बहुत हो गया है, तकलीफ बाहर हो चुकी है, अब घर में नन्हा मासूम अली असगर प्यास से बिलक रहा है, सकीना प्यास से तड़प रही है, अब मुझे इजाजत दीजिए कि मैं इन यजीदियों के पास जाऊं और पानी भरकर मशकीज़े में लाऊं। हज़रत अब्बास अलंबरदार जब ये कहते हैं, इमाम हुसैन कहते हैं, ए अब्बास, तुम मेरे भाई हो, तुम मेरे सहारा हो, अगर तुम गए और यजीदियों ने शहीद कर दिया तो मेरा अलम कौन उठाएगा, मेरा पुष्ट पनाही कौन करेगा, मेरे जख्मों पे मरहम कौन रखेगा? ए अब्बास, मैं तुमको इजाजत न दूंगा। हज़रत अब्बास कहते हैं, ए भाई जान, अब मुझे बिल्कुल इजाजत दे दीजिए, और मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करता, मेरे प्यास का मामला होता तो मैं कभी शिकवा ना करता, लेकिन ये कौसर के नवासे, ये जामे कौसर के मालिक जो है, उनके लखते जिगर प्यास से तड़प रहे हैं, मुझसे देखा नहीं जा रहा है। हजरत अब्बास की जिद जब हुई तो इमाम हुसैन ने उन्हें भी इजाजत दे दिया। हजरत अब्बास अलंबरदार घोड़ा लेते हैं, मशकीज़ा उठाते हैं, सवार होकर दरियाए फुरात की तरफ चल देते हैं। दरियाए फुरात की तरफ जब यजीदियों ने अब्बास को आते हुए देखा तो समझ गए पानी लेने आ रहे हैं, रोक दिया गया। हजरत अब्बास को यजीदियों ने रोक दिया और कहा, ए अब्बास, तुमको पानी नहीं मिलेगा। हजरत अब्बास ने कहा, अरे खुदा से कुछ डरो, अल्लाह के रसूल का कुछ शर्म करो, तुम्हें शर्म नहीं आती, तुम्हारी गैरत मर चुकी है, तुमने ही हुसैन को खत लिखा था, तुमने ही हुसैन को पत्र लिखा था, ये हुसैन आ जाओ, मेरा ईमान खतरे में है, मेरा आमाल खतरे में है, अगर तुम नहीं आओगे और मेरा ईमान लुट गया तो मैं आपके नाना से शिकायत करूंगा। आज वो हुसैन मशक्कत उठाकर तुम्हारे पास आया है, आज वो हुसैन मुश्किलें बर्दाश्त करके तुम्हारे पास आया है, तुमने पानी बंद कर दिया है, उसके बच्चे को प्यासे तड़पा रहे हो। उन्होंने कहा, सुनो सुनो, ऐ अब्बास, अगर पूरी दुनिया भी पानी पानी हो जाए तब भी मैं एक कतरा तुम्हें लेने नहीं दूंगा। इतना सुनना था कि हजरत अब्बास जलाल में आ जाते हैं और फरमाते हैं, सुनो यजीदियों, इमाम हुसैन वो साथ है जो सर कटाना तो गवारा करता है, लेकिन यजीदी जालिमों के आगे झुकना गवारा नहीं करता। इतना कहने के बाद हजरत अब्बास उन पे झपट पड़ते हैं, यजीदियों के सफों पे बिफर पड़ते हैं। अब यजीदियों में हलचल मच जाती है। बहरहाल हजरत अब्बास दरियाए फुरात में पहुंच जाते हैं, पानी मशकीज़ा में भरते हैं और घोड़े के लगाम को ढील देते हैं, इस ख्याल से, इस तसव्वुर से, इस सोच के साथ कि घोड़ा भी 2-3 दिन का प्यासा होगा, घोड़ा भी 2-3 दिन से प्यासा है, लिहाजा घोड़ा पानी पी ले। लेकिन तारीख बताती है कि जब इमाम हजरत अब्बास ने घोड़े के लगाम को ढील दिया तो घोड़े ने पानी की तरफ मुंह करने के बजाय फेर दिया और ज़बाने हाल से ये पैगाम दे रहा था, ऐ इमाम, जिसका
میرا امام پیاسا ہو اس کے جانور پانی نہیں پیا کرتے. اللہ اللہ، جن کی صحبتوں میں جانور بھی اتنا باادب ہو جائے، جن کی صحبتوں میں اگر جانور بھی اتنا سلیقہ مند ہو جائے، اگر ان کی صحبت میں انسان آ گیا ہوتا، اگر ان کی صحبت میں انسان نے پا لیا ہوتا تو عرش و ثریا کی بلندی پر پہنچ گیا ہوتا. لیکن یزیدیوں تم کو کیا ہو گیا تھا؟ تم نے نبی کے نواسوں کو بھی وسیلہ نہیں بنایا، تم نے علی کے لخت جگر کو بھی وسیلہ نہیں بنایا، تم نے فاطمہ الزہرا کے بیٹے کو بھی وسیلہ نہیں بنایا. ارے میرا امام تمہارا امام جب نبی کی بارگاہ میں جاتا ہے تو حسین کی اولاد کی اولاد کی اولاد کی اولاد غوث اعظم کو اپنا وسیلہ بناتا ہے اور بارگاہ رسالت میں عرض کرتا ہے یا رسول اللہ تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. ہمارا امام تمہارا امام سارے سنیوں کا امام امام احمد رضا جب نبی کی بارگاہ میں وسیلہ ظاہر کرتا ہے، جب نبی کی بارگاہ میں دعا مانگتا ہے، جب نبی کی بارگاہ میں فریاد کرتا ہے تو ڈائریکٹ نہیں بلکہ غوث اعظم کا سہارا لیتے ہوئے جا رہا ہے. لیکن یزیدیوں تمہاری عقل کو کیا ہو گیا تھا؟ تم نے نبی کے نواسے کو بھی وسیلہ نہیں بنایا، تم نے نبی کے نقطے جگر کو بھی وسیلہ نہیں بنایا. ارے ان کی صحبت میں وہ جانور بھی کتنا باادب ہو گیا تھا جو اپنے اہل بیت کے مالکوں کے پیاسے دیکھ کر کے یہ انکار کر دیا تھا کہ میں پانی نہیں پیوں گا. بہرحال حضرت عباس سمجھ گئے کہ یہ گھوڑا وفادار ہے، یہ اہل بیت کا محبت کرنے والا ہے. آپ مشکیزہ اٹھاتے ہیں، گھوڑے پہ سوار ہوتے ہیں اور ایڑ لگاتے ہیں کہ جتنی جلدی ہو خیمہ حسین تک پانی پہنچا دیا جائے. اب امام حضرت عباس پانی لے کر چلتے ہیں. یزیدیوں نے دیکھا کہ پانی خیمہ کی طرف جا رہا ہے، شور مچ گیا، ہنگامہ اٹھ گیا کہ پانی کو روکا جائے. اگر یہ پانی نہیں رکے گا اور حسین کے خیمے تک پہنچ گیا اور حسین نے پی لیا تو سمجھ لو یزیدیوں کو کوئی بچا نہیں سکتا. جب ان کے نوجوان، جب ان کے نونہال پیاس کی عالم میں ہمارے بہادروں کے چھکے چھوڑا دیا کرتے تھے، اگر وہ حیدر کرار کا شیر اندر آ گیا پانی پی کے تو یزیدی عورتیں بیوہ ہو جائے گی، یزیدی بچے یتیم ہو جائیں گے. اس پانی کو روکا جائے تو یزیدی بچیں گے، اس پانی کو ٹوکا جائے تو یزیدی بچیں گے. اب یزید حملہ آور ہو گئے، یزیدی بھیڑی ان پر جھپٹ پڑے، کوئی تلوار مار رہا ہے، کوئی تیر مار رہا ہے. لیکن حضرت عباس عاشق اہل بیت ہو کر اپنے گھوڑے کو ایڑ پہ ایڑ لگائے جا رہے ہیں کہ جلدی سے جلدی میں شہید ہو جاؤں، میں قتل کر دیا جاؤں، لیکن یہ پانی امام کے خیمے تک پہنچ جائے. لیکن اتنے میں ایک ظالم نے آپ کے بائیں بازو پہ حملہ کیا، آپ کا بایاں بازو کٹ گیا. جب بایاں بازو کٹا تو مشکیزہ اٹھا کے دائنے بازو پہ ٹانگ لیا. اب جو لگام دائنے ہاتھ سے پکڑے تھے منہ سے پکڑ لیا اور ایک ہاتھ سے تلوار چلا رہے ہیں. اتنے میں کسی ظالم نے پھر وار کیا اور آپ کا دائنا بازو بھی کٹ گیا. اللہ اکبر کبیرہ. وفادار ہو تو ایسا ہو، غلام ہو تو ایسا ہو، چاہنے والا ہو تو ایسا ہو. اب انہوں نے مشکیزے کو اٹھا کے منہ سے پکڑ لیا. اللہ اکبر. ابن سعد نے کہا دیکھو پانی خیمے میں پہنچ جائے گا، پانی خیمے کے اندر داخل ہو جائے گا، تیر برسا دو، نیزے برسا دو. اللہ اکبر. نیزے برسنے لگے ہیں، تیر برسنے لگے ہیں. وہ مشکیزہ تیروں سے چھلنی ہو گیا، چھلنی سے چور چور ہو گیا اور اس مشکیزے کا سارا پانی چھلک چھلک کر اس کربلا کی رتیلی دھرتی میں خشک ہو گیا. حضرت عباس جو زخموں سے چور کے نڈھال ہو گئے، زمین پر آئے آواز یا آخاہ ادرکنی ادرکنی.